अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज दिन है 20 जुलाई का और अतवार के मुकम्मल प्रेडिक्शंस आप लोगों के साथ लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम मुकम्मल बुर्जों की सेहत, मोहब्बत, रोजगार, माली हालात, हम सफर, आज का दिन और टेंशन्स कैसी हो सकती है, हम मुकम्मल आप लोगों की रहनुमाई करेंगे। ड्रीम एंड मिस्ट्री में एक बार फिर से खुशामदीद। आज का हमारा सबसे पहला बुर्ज हमल है। एरीज, आपकी आज के दिन सेहत बेहतर रहेगी अगर सुबह की चहलकदमी जारी रखें तो। मोहब्बत की बात की जाए तो पुराने तलकात में उलझने से बचें, वजाहत करें। रोजगार, आपका नया मौका मिल सकता है लेकिन मुकम्मल तहकीक के बाद कदम उठाना बेहतर है। आपके माली हालात थोड़ा धीमा दिन है, बचत की आदत अपनानी चाहिए। हम सफर की बात की जाए तो रोमानवी बातचीत से दिल की दूरियां कम हो सकती हैं। आज के दिन अहम फैसले कल पर छोड़ने हैं। टेंशन्स की बात की जाए तो ज़हनी दबाव रहेगा, इबादत और जिक्र से सुकून पाएंगे। अगला हमारे पास बुर्ज है, बुर्ज सोर। टेरियोस, आपकी आज सेहत हल्की थकन महसूस हो सकती है, मुकम्मल नींद बहुत ही ज्यादा जरूरी है। मोहब्बत की बात की जाए तो तलक में गर्मजोशी आएगी, एक साथ वक्त गुजारना बेहतर रहेगा। रोजगार की बात की जाए तो टीम वर्क से फायदा होगा, बॉस से तल्लक बेहतर बनाना होगा। आपके माली हालात छोटा फायदा मुमकिन है, हौसला रखना चाहिए। हम सफर की बात की जाए तो बातचीत से तल्लकात में बेहतरी आएगी, आज के दिन पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकी है। माजी के फैसलों पर पछतावे से निकलने की कोशिश बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगला हमारे पास बुर्ज है, बुर्ज जोजा। जिमिनाई, आपके लिए आज सेहत पेट का मसला हो सकता है, खाने पीने में एहतियात बहुत ही ज्यादा जरूरी है। दिलचस्पी कम हो सकते हैं, मोहब्बत में खुलकर बात करना फायदा देगा। रोजगार की बात की जाए तो नई जिम्मेदारी मिल सकती है, चैलेंज कबूल करने जरूरी है। आपके माली हालात अखराजात ज्यादा होंगे लेकिन कंट्रोल में रखना बेहतर है। हम सफर की बात की जाए तो कुछ बदगुमानियां जन्म ले सकती हैं, वजाहत बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आज का दिन वक्त जाया ना करें, आज का हर लम्हा कीमती है। अगर हम टेंशन की बात करें तो वलदैन या बुजुर्गों की सेहत के मुतल्लिक तशवीश हो सकती है। अगला हमारे पास बुर्ज है, बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस, आपकी आज सेहत जिस्मानी तवानाई कम हो सकती है, पानी का इस्तेमाल बढ़ाएं। मोहब्बत की बात करें तो नया रिश्ता कायम हो सकता है लेकिन जल्दबाजी से बचना है। रोजगार की बात की जाए तो सुस्त रावी रहेगी, खुद को मुतहरिक रखना जरूरी है। आपके माली हालात बड़ा फायदा मिल सकता है, नजर जरूरी है रखना। हम सफर की बात की जाए तो पुराना मसला दोबारा उभर सकता है, नरमी से हल करना बेहतर होगा। आज के दिन गुस्सा करने से हालात मजीद खराब होंगे। टेंशन की बात की जाए तो खुद एतमादी में कमी का एहसास हो सकता है। अगला हमारे पास बुर्ज है, बुर्ज असद। लियो, आपकी आज सेहत तवानाई भरपूर वर्जिश का अच्छा दिन देखा गया है। मोहब्बत की बात की जाए तो तल्लक में नई ताजगी आएगी, छोटे तोहफे या तारीफ करना जरूरी है। रोजगार की बात की जाए तो तरक्की के आसार दिखे गए हैं, मेहनत जारी रखें। आपके माली हालात किसी दोस्त या माली फायदा दे सके हैं। आपके हम सफर पुरसुकून दिन, छोटा सफर मुमकिन देखा गया है। आज का दिन रूहानी तौर पर मजबूत महसूस करेंगे, काम के दबाव बढ़ सकता है, मुतवाजन अंदाज रखना जरूरी है। अगला हमारे पास बुर्ज है, बुर्ज समला। विर्गो, आप लोगों की आज सेहत नींद की कमी महसूस हो सकती है। मोहब्बत की बात करें तो बातचीत का अंदाज नरम रहना है वरना फासला बढ़ सकता है। रोजगार की बात की जाए तो नया प्रोजेक्ट या ऑफर आपकी तरफ आ सकती है। माली हालात की बात की जाए तो बचत में बेहतरी आएगी। हम सफर की बात की जाए तो जहनी हम आगे बढ़ेगी, पुराने मसले सुलझ सकते हैं। आज का दिन किसी खुफिया बात का इंकशाफ हो सका है। टेंशन की बात करें तो खुद पर शक करने से रोकें, फैसला रखना जरूरी है। अगला हमारे पास बुर्ज है, बुर्ज मीजान। लिब्रा, आपकी आज सेहत देखी जाए तो वो बेहतर है मगर नजर की कमजोरी का इम्कान देखा गया है। मोहब्बत की बात करें तो दिल की बात कहना फायदा मंद होगा। रोजगार की बात करें तो किसी बड़े आदमी या बॉस से बातचीत
کامیابی حاصل دے سکتی ہے۔ مالی حالات کی بات کریں تو اضافہ آمدنی کا موقع بن سکتا ہے، جبکہ ہم سفر غلط فہمی سے دوری آ سکتی ہے۔ سمجھداری سے حل کرنا ضروری ہے۔ آج کا دن کسی نئے شروعات کے لیے موزوں دن ہے۔ ٹینشن کی بات کریں تو کام اور ذاتی زندگی میں توازن رکھنا مشکل لگ رہا ہے۔ اگلا ہمارے پاس برج ہے، برج عقرب۔ اسکارپیو آپ کے لیے صحت، نزلہ یا فلو کی علامت ہو سکتی ہے۔ محبت کی بات کریں تو رومانوی وقت گزرے گا، نئے رشتے کا آغاز ممکن ہے۔ روزگار کی بات کریں تو پرانی محنت کا صلہ مل سکتا ہے، جبکہ آپ کے مالی حالات اچانک خرچ کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ہم سفر کی بات کریں تو پرانا جھگڑا ختم ہو سکتا ہے۔ آج کے دن کچھ نیا سیکھنے کو ملے گا، کسی عزیز سے ناراضگی ہو سکتی ہے۔ اگلا ہمارے پاس برج ہے، برج قوس۔ سیجیٹیریوس آپ کی صحت اچھی ہے، مگر سانس سے متعلق احتیاط کرنا لازمی ہے۔ آپ کی محبت تنہائی محسوس کریں گے، کھل کر بات کرنا بہتر ہے۔ آپ کے روزگار کے حالات قابو میں ہیں، مزید محنت کرنا ضروری ہے۔ آپ کے مالی حالات نارمل، نہ نقصان نہ فائدہ دیکھا گیا ہے، جبکہ آپ کا ہمسفر نئے پلانز بن سکتے ہیں، وقت دینا ضروری ہے۔ آج کا دن مستقبل کی منصوبہ بندی کے لیے بہتر دن دیکھا گیا ہے۔ ٹینشن کی بات کریں تو قریبی شخص سے مایوسی ہو سکتی ہے۔ اگلا ہمارے پاس برج ہے، برج جدی۔ کیپریکارن آپ کی صحت جسمانی سستی ہو سکتی ہے، حرکت میں رہیں۔ محبت کی بات کریں تو رشتہ مضبوط ہوگا، تحفہ دینا فائدہ مند ہوگا۔ آپ کا روزگار نئی ذمہ داریاں ملنے کا امکان دیکھا گیا ہے۔ آپ کے مالی حالات رقم وصول ہو سکتی ہے، فائدہ مند دن دیکھا گیا ہے۔ آپ کے مالی حالات رقم وصول ہو سکتی ہے، فائدہ مند دن ہے، جبکہ ہم سفر کی بات کریں تو تعلقات میں بہتری کی امید دیکھی گئی ہے۔ آج کا دن نئی منزل کی طرف قدم بڑھائیں۔ ٹینشن کی بات کریں تو دوسروں کی تنقید کو دل پر بالکل بھی نہ لیں۔ اگلا ہمارے پاس برج ہے، برج دلو۔ ایکویرس آپ کی آج صحت، بلڈ پریشر کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ محبت کی بات کریں تو تناؤ کم ہوگا، مل بیٹھ کر بات چیت کرنا ضروری ہے۔ روزگار کی بات کریں تو اچھے نتائج ملنے کی امید دیکھی گئی ہے، جبکہ مالی حالات پچھلا ادھار واپس آ سکتا ہے۔ ہم سفر کی بات کریں تو ساتھ وقت گزارنا سکون بخش ہوگا۔ آج کا دن نیا خیال زندگی بدل سکتا ہے۔ ٹینشن کی بات کریں تو خود پر اعتبار رکھیں، سب کچھ بہتر ہوگا۔ اگلا ہمارے پاس برج ہے، برج پیسگس آپ کا آج صحت، نزلہ زکام کا امکان سے پرہیز کرنی ہے۔ آج کی آپ کی صحت، نزلہ زکام کا امکان دیکھا گیا ہے، پرہیز کرنا ضروری ہے۔ محبت کی بات کریں تو چھوٹے تحفے سے دل جیت سکتے ہیں۔ روزگار نیا اپروچ اپنانا فائدہ دے گا۔ آپ کے مالی حالات معمولی فائدہ مند متوقع ہیں، جبکہ ہم سفر گھریلو سکون کا دن ہوگا۔ آج کا دن آرام کرنا پرسکون رہے گا۔ ٹینشن کی بات کریں تو پرانے مسائل ذہن پر سوار نہ ہونے دیں۔ آج کی ہماری ویڈیو اتنی ہی، نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے آپ ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔